खुदा रूल कुद्दस के नाम से आमीन। और आज खुदाम का मुतबर ज़िंदा पाक कलाम जो हम पढ़ने वाले हैं, सुनने वाले हैं, खुदा आज हमको क्या बरकत देने वाला है। अभी इसी वक्त हम सब खुदा का पाक कलाम पढ़ते हैं, सुनते हैं और सुनने के बाद अमल करते हैं। जिस तरह के मत्ती रसूल की नई लिखी की अंजील और उसका 27 बाब और उसकी 26 आयत हम देखते हैं कि जिस तरह खुदाम यीशु अल मसीह को मसलूब किया गया, दफनाया गया, तो उस वक्त का कलाम देखते हैं कि दफनाने के बाद उन लोगों ने फिर क्या काम किया। देखते हैं, अभी गौर करिए, सुनिए और कोशिश करेंगे कि ये पूरा जो कलाम बोला जाए वो सुनना चाहिए, ताकि खुदाम देखने वालों को, सुनने वालों को बहुत सारी बरकत दे। सो आओ देखते हैं आज खुदा हम सबको क्या बताना चाहता है। दूसरे दिन जो तैयारी के बाद का दिन था, सरदार कहनों और फिकियों ने पिलातुस के पास जाकर कहा, खुदाम हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था, मैं 3 दिन के बाद जी उठूंगा। बस हुक्म दे कि तीसरे दिन कब्र की निगरानी की जाए, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी शागिर्द आकर उसको चुरा ले जाए और लोगों से कह दें कि वो मुर्दों में से जी उठा और ये पिछला धोखा पहले से भी बुरा हो। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ जहां तक तुम से हो सके उसकी निगरानी करो। बस वो पहरे वालों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगरानी की। सो अजीज बहन भाइयों, जब खुदावंद यीशु मसीह को दफना दिया गया था, तो जिन लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह को दफन किया था, उन्होंने ही पिलातुस के पास जाकर कहा कि ये बात होनी चाहिए कि उसकी कब्र पर पहरा लगा देना चाहिए, क्योंकि उस धोखेबाज ने ये कहा था कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा। और अजीज बहन भाइयों, ऐसा ही हुआ और उन्होंने पिलातुस के पास जाकर ये रिक्वेस्ट की कि हमें कुछ आदमी चाहिए, हमें कुछ मुलाजिम चाहिए ताकि उसकी कब्र पर पहरा लगा दिया जाए। तो पिलातुस ने साफ कह दिया कि जाओ, आपके पास आदमी है, नफरी है, आप ले जा सकते हैं। और वो उस नफरी को उसकी कब्र पर मोहर लगाकर रख दी, पत्थरबारी रखा था, उस पर मोहर कर दी कि इसके शागिर्द कहीं इसको चुरा कर ना ले जाए, कहीं पहले से भी ये उस बड़ा धोखा ना हो जाए। क्योंकि उन्होंने वक्त सलीब पर जो हुआ था, उन्होंने तो देख लिया था कि ये वाकई ही आदमी रास्तबाज है, और इसको छुपाने के लिए, रास्तबाजी पर पर्दा डालने के लिए उन्होंने ये काम को सर अंजाम दिया कि उसकी कब्र पर पहरा लगाना लाजम है।
क्यों कि ऐसा ना हो जाए कि वो चोरी उसके शागिर्द जो है कब्र मसीह को अटैक करना ले, कहीं हम इससे भी बढ़कर झूठे ना हो जाए। तो अजीज, और हम आगे बढ़ते हैं खुदा के मुतबिर जिंदा पाक कलाम में, जिस तरह के मत्ती रसूल की राय लिखी की अंजील और उसका 28 बाब और उसकी पहली आयत से हम खुदा का पाक कलाम देखते हैं कि आगे क्या हुआ। सो अजीज, देखते हैं, लिखा है कि और सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन फूटते वक्त मरियम मगदलीनी और मरियम कब्र को देखने आई। और जब सुबह हुई तो मरियम मगदलीनी और मरियम कब्र पर आई, और देखो एक बड़ा बंचाल आया क्योंकि खुदाम का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लटका दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानद थी और उसकी पोशाक बर्फ की सफेद थी, और उसके डर से निगाहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहां नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। और जगह देखे जहां खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है। देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहां तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया। और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ कब्र से जल्द रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो यीशु उनसे मिला। उसने कहा, उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों को कहो कि गलील को चले जाए, वहां मुझे देखेंगे। खुदा के इस कलाम पे पढ़े और सुने जाने के वसीले आप बहुत बरकत दे, आमीन। सो अजीज बहन भाइयों, जब सब्बत का दिन हुआ तो मरियम और मगदलीनी और मरियम वहां पहुंची, और क्या देखती है कि वहां एक खुदा का फरिश्ता है, वहां मौजूद है। पहले तो वो डरी थी, क्योंकि उन्होंने जो उसकी कब्र पर पहरेदार थे ना, उस मरियम मगदलीनी और मरियम ने उन्हें देखा था कि वो बेहोश पड़े हुए हैं। और जब उन्होंने देखा तो उन पर भी ऐसा ही आलम होने लगा। लेकिन क्या हुआ कि खुदा के फरिश्तों ने उन्हें कहा कि डरो नहीं, घबराओ नहीं, मैं जानता हूं कि तुम यीशु अल मसीह को ढूंढ रही हो। वो यहां नहीं है, वो इस वक्त कब्र में नहीं है, वो जिंदा हो चुका है। और ये जगह वो देखें कि जहां वो पड़ा हुआ था, वो
زندہ ہو چکا ہے۔ آپ ایسا کریں کہ اس کے شاگردوں کو جا کر بتاؤ کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ زندہ ہو چکا ہے۔ ان پر خوف بھی جاری تھا اور خوشی کا عالم بھی تھا، جو کہ انہوں نے یہ کلام فرشتہ کے منہ سے سنا کہ خداوند یسوع مسیح تو واقعی زندہ ہو چکے ہیں۔ اور وہ دوڑتی ہوئی جا رہی تھی تو خداوند یسوع مسیح بذات خود ان کو ملا، اور خداوند یسوع مسیح نے ان کو سلامتی کہا، اور انہوں نے پہچان لیا، دیکھ لیا کہ واقعی یہ تو مسیح خداوند ہے۔ اور ایسا ہوا کہ انہوں نے اس کے قدموں میں گر کر سجدہ کیا، تو خداوند نے بھی ان کو تسلی دی، جس طرح کے فرشتے ان کو تسلی دے رہے ہیں کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ ڈریں نہیں، خوف نہ کریں، جاؤ جا کے اس کے بھائیوں کو بتا دو۔ اور عزیز بہن بھائیوں، خداوند یسوع مسیح نے بھی یہی ان کو کہا کہ جاؤ جا کے میرے بھائیوں کو بتا دو کہ گلیل کو پہنچو، وہاں مجھے دیکھیں گی۔ عزیز بہن بھائیوں، خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ اب زندہ ہو چکے ہیں۔ وہ اب گلیل کو کہہ رہا ہے کہ میرے بھائیوں کو بتا دو کہ وہ گلیل کو جائے تو مجھے وہاں دیکھیں۔ تو ایسا ہی ہوا عزیز بہن بھائیوں، خداوند یسوع مسیح کو انہوں نے دیکھا ہے، لیکن آج بات یہ ہے کہ اس بات کو 2021 سال غالباً گزر چکے ہیں۔ تو ہمارا خداوند یسوع مسیح ایک وقت تھا کہ وہ جسم لے کر اس دنیا میں آیا، اس جہان کی خاطر، اس گناہگار دنیا کی خاطر، تاکہ اس دنیا کے گناہ وہ اپنے اوپر لے لے۔ وہ قربانی اس نے ایسی دی ہے کہ دوبارہ ایسی قربانی دینے کی ضرورت نہیں۔ اور جو عزیز بہن بھائیوں اس قربانی کو لوگ اپنے اندر رکھ لیں گے، اسے قبول کر لیں گے کہ واقعی خداوند یسوع مسیح اس طرح دنیا میں آیا اور اس طرح ان کے ساتھ سلوک دنیا والوں نے کیا ہے، تو اب خداوند یسوع مسیح ان کو نجات دے، ان کو ہمیشہ کی زندگی دے۔ جس کسی کا بھی ایسا ایمان، یقین، بھروسہ ہے۔ عزیزو، یہ صرف ہم اس کلام کو سننے والے نہ ہوں، بلکہ اس پر عمل کرنے والے بنے۔ سب تو پہلا سننا ہے خدا کا پاک کلام، اور جو سنا گیا ہو اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم یسوع کو یہ نہ کہیں کہ آپ گلیل کو جائیں، اب آپ کو یہ کہنا ہے کہ اب اے خداوند تو ہمارے اندر آ، تو پیدا ہو چکا ہے، تو اب گلیل کو نہ جا، اب ہمارے بیچ میں آ، اب تو ہمارے اندر آ، تاکہ ابلیس جو ہے اس کا جو منصوبہ ہے وہ ہم پر پورا نہ ہو، اور ہم یسوع المسیح کو اپنے اندر، اپنے درمیان کیسے کر سکتے ہیں؟ اور یسوع مسیح کیسے آئے گا؟ تب آئے گا جب ہم گناہ کو فارغ کریں گے کہ گناہ سے ہماری دوستی نہیں رہی۔ اب ہماری دوستی ہے تو میرے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے، ہمارا جینا مرنا خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے۔ ہم جئیں بھی تو یسوع کے ساتھ، مریں بھی تو یسوع کے پاس۔ ہمارا جینا مرنا، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا ویسا ہو جیسا میرا آپ کا خداوند ہم سب کو بتا رہا ہے
کہہ رہا ہے، جو کہ ہم نے سنا ہے، پڑھا ہے، اور اس کے مطابق ہم اپنی عزیز بہن بھائیوں زندگی کو بسر کریں۔ ہم کب کریں گے؟ کب خدا ہم کو اپنے اندر آنے دیں گے؟ کب اسے ویلکم کہیں گے؟ اس وقت جب ہم اس ابلیس سے دوستی چھوڑ دیں، کیونکہ جو انسان ہے دو مالکوں کی ڈیوٹی نہیں کر سکتا۔ جو کہے کہ میں ابلیس کو بھی ٹائم دوں گا، خدا کو بھی ٹائم دوں گا، ایسی زندگی، ایسا دل خدا کو پسند نہیں ہے۔ یسوع مسیح آپ کے اندر آنا چاہتا ہے، یسوع مسیح آپ کے بیچ میں آنا چاہتا ہے۔ تو آج ہی اپنا مستقبل سوچیں، آج ہی وقت ہے، آج ہی جانچیں، آج ہی پرکھیں، آج ہی سوچیں کہ ہم جو اس دنیا میں پیدا کیے گئے ہیں، اس پیدا ہونے کا کیا مقصد ہے؟ عزیز بہن بھائیوں، میں آپ کو ایک بات بتاتا چلا جاتا ہوں۔ انسان کے لیے عبادت ہے، ٹھیک ہے، سونے کے لیے بٹھی ہے، چاندی کے لیے کھٹانی ہے۔ سو عزیز بہن بھائیوں، سونا چاندی کو ایک سائڈ پہ کریں، اپنے آپ کو فرنٹ پہ کریں۔ کیا میں مکمل انسان ہو گیا ہوں؟ کیا میں پورا ہو چکا ہوں کہ خدا کی عبادت کر سکوں؟ خدا کا ایک مقصد ہے جو آپ کے بیچ میں ہے، کیا کہ آپ روح اور سچائی سے اس کی عبادت کریں۔ جب انسان پورا سمجھدار ہوتا ہے تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ وہ اپنے خدا کی عبادت کرے۔ اب ہمیں یہ لازم ہے کہ پیدا جو زندہ ہونے والا ہے، جو ہو چکا ہے، تو اس کو گلیل کو نہ جانے دو، اس کو یہ کہو کہ یسوع ہم تیرا مسکن ہے، تو ہمارے اندر آ، تاکہ ہم ہمیشہ کے لیے نجات پا سکیں۔ سو عزیز بہن بھائیوں، آج پوری ورلڈ پہ ایسٹر منایا جا رہا ہے، یسوع زندہ ہو چکا ہے، اور عید اس کی ہے جو ہر روز اس کے قدموں میں آتا ہے۔ ایماندار کی عزیزوں ہر روز ہی عید ہے۔ کن لوگوں کی ہر روز عید ہے؟ ایماندار لوگوں کی، جو اس کے کلام کے مطابق، جو اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ سو اس کلام کی بس آپ سب کو، سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو خدا من بہت ساری برکت دے۔